खुश आमदीद नाजरीन। आज कल आप बड़ी बड़ी खबरें रोजाना के बुनियाद पर आप सुन रहे हैं, और आज की जो ताज़ा तरीन खबर है वो ये है कि पेट्रोल की जो प्राइस है वो 305 रुपये 36 पैसे फी लीटर अब आपको दस्तयाब होगा। इसके साथ बात यही खत्म नहीं होती, बल्कि जो चीनी की जो कीमत है वो अब 180 से 230 पे जा रही है। और उसके साथ साथ जो बाकी जितनी प्रोडक्ट्स हैं, गंदम है, गुड़ है, पत्ती है, टमाटर है, या बाकी जितने भी जो ग्रोसरी है वो सब के सब वो तमाम जो अशिया है महंगी हो रही है। और खतरे की बात यह है कि महंगाई की जो शरह है ये 26% क्रॉस कर गई है। लेकिन इसके साथ अगर आप इसका मवाजना श्रीलंका से करें तो श्रीलंका के अंदर, श्रीलंका के बारे में माज़ी करीब में आपने ये बात सुनी थी कि जो श्रीलंका है वो डिफॉल्ट कर गया है, एक कंट्री डिफॉल्ट कर गया है। इवन देन उन्होंने इतनी स्ट्रगल की, उसके बाद उस कौम ने, चूंकि वो जिंदा कौम थी और उन्होंने जब स्ट्रगल की तो उस अब वहां पर जो पेट्रोल है वो मिल रहा है आपको, जो वहां पर जो जो बिजली की जो प्राइस है वो आपको वहां पर 35 रुपए मिल रही है। यानी जो बिजली का फी यूनिट है वो 35 रुपए आपको वहां मिल रहा है, जबकि पाकिस्तान के अंदर बिजली का जो फी यूनिट है वो आपको मिल रहा है 90 रुपए। इसका मतलब ये हुआ कि खुदा न ख्वास्ता, अल्लाह ना करे, गॉड फॉरबिड, अगर हम खुदा न ख्वास्ता अगर कहीं डिफॉल्ट कर जाते हैं तो पाकिस्तान के अंदर आप फिर हिसाब लगाइए, जमा खाते रखिए कि 1000 रुपए से ऊपर आपका जाने वाला है जो यूनिट है आपका इलेक्ट्रिसिटी का। इसके साथ आज की जो दिलचस्प तरीन न्यूज है, जब चीफ जस्टिस पाकिस्तान के पास जब खबर जाती है तो वो मामला जाता है, समाअत कर रहे होते हैं, तो वो कहते हैं कि ये किस तरह का दोहरा कानून जो है वो नैब ने पार्लियामेंट से पास करवाया, यानी पार्लियामेंट ने नैब का जो कानून पास कराया वो कितना दोहरा है कि नैब या किसी भी एजेंसी के रडार के ऊपर तभी करप्शन आएगी जब किसी शख्स या इदारे की जो करप्शन है वो 50 करोड़ रुपए से जायद होगी। अगर 50 करोड़ से कम की जो करप्शन है वो करप्शन तस्वुर नहीं होगी, उसको नैब नहीं पकड़ सकता, उसको एफआईए नहीं पकड़ सकता, उसकी पुलिस नहीं पकड़ सकती। इसके ऊपर चीफ जस्टिस पाकिस्तान कहते हैं कि ये किस तरह का निजाम है, आप लोगों के माइंड को किस तरह से फ्रेम कर रहे हैं कि अगर एक शख्स 50 करोड़ से कम की करप्शन करता है तो वो करप्शन है ही नहीं। इसका मतलब आप करप्शन को लीगलाइज कर रहे हैं, यानी करोड़ों की करप्शन अब करप्शन नहीं रही। आप ये देखिए कि अदालत ये कहने पर मजबूर है कि अब हम क्या कर सकते हैं इस नैब के ऊपर। और ये जो नैब है जिसको काला कानून कहा जा रहा है हुकूमत की तरफ से, इसको इमरान खान साहब ने भी काला कानून कहा, इसको नवाज शरीफ ने भी काला कानून कहा। इवन जो 3 जोकर्स हैं इस वक्त आपके मुल्क के अंदर जो कि बैठ के बड़े बड़े भाषण दे रहे हैं, यूनिवर्सिटीज के अंदर जाकर खिताबात कर रहे हैं, पब्लिक को अपील कर रहे हैं, गैदरिंग कर रहे हैं, जनाब शाहिद खकान अब्बासी साहब और कोकोमो वाले मिफ्ता इस्माइल साहब और जो खोकर साहब हैं, आजकल वो ये कह रहे हैं कि मुल्क के निजाम को हमने कैसे करना है, पाकिस्तान को इमर्ज कैसे करना है। ये वो लोग हैं कि जिन्होंने नैब को काला कानून कहा है और वो इस कानून को पार्लियामेंट से पास कराने वालों में शामिल है। और ये लोग कहते हैं कि हाँ, 50 करोड़ से कम की जो करप्शन है हमारी करप्शन, इससे कोई मसला नहीं है, 50 करोड़ से ऊपर की अगर करप्शन है तो वो करप्शन है। और ये तीनों वो लोग हैं जो कि इस नैब से फायदा उठा चुके हैं, और स्पेशली जो इनका सरगना है यानी जो शाहिद खकान अब्बासी साहब हैं, वो नैब से 26 से ज्यादा जो केसेस हैं इनके वो नैब में जाकर, यानी जो एहतसाब अदालत है वहां से नैब में जाकर ये माफ करा चुके हैं। आज जो चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने जब उन्होंने ये बात सुनी और ये बात की तो उसके बाद चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि ये निज़ाम ऐसे नहीं चलेगा, बल्कि इसमें जो चेंज है वो होना जरूरी है। जनाब वाला, मुल्क के अंदर जो अशराफिया है उसके लिए एक कानून है और जो गरीब है उसके लिए दूसरा कानून है। इस वक्त तमाम तर जो इदारे हैं वो सिर्फ और सिर्फ करप्शन के मुकाम में लगे हुए हैं, मफाहमत में लगे हुए हैं और लूट मार में लगे हुए हैं, और इसी तरह से वो ये चाहते हैं कि गरीब जो है वो पिसता रहे जुल्म की चक्की में। ये वो लोग हैं कि जो यानी इस्टेब्लिशमेंट खुद को पाक साफ कहलाते हैं, खुद को बड़ा कहलाते हैं, खुद को ये समझते हैं कि नक्श अमन का खतरा नहीं हो चाहिए पाकिस्तान के अंदर। हम तमाम भाई भाई हैं, हम तमाम भाई हैं, एक ही जैसे हैं, तमाम एक ही जैसे लोग हैं और हम एक ही प्लेट में खाने वाले लोग हैं। लेकिन इनफैक्ट आपने जब देखा कि नवाज शरीफ साहब का दौर था, इमरान खान साहब का दौर था, तो उस वक्त इन्हीं लोगों ने जरदारी साहब को, नवाज शरीफ साहब के खिलाफ नैब को इस्तेमाल किया, अदालतों को इस्तेमाल किया, और उस वक्त अदालत की एक एक चीज को इन्होंने मनोअन माना और ये कहा कि हाँ, अदालत की हर बात को हम मानेंगे। आज जब इमरान खान और उसके साथियों के ऊपर अताब आया हुआ है नोमे के हवाले से और दीगर हवालों से, तो आज यही अदालतें जब हुक्म देती हैं तो नैब भी इसकी बात नहीं सुनता, अदालत की इस्टेब्लिशमेंट की बात नहीं सुनती इस अदालत की, और तो और पुलिस भी बात नहीं सुनती इस अदालत की। पुलिस तो वो होती है जो आम छोटे से मजिस्ट्रेट को भी, जब मजिस्ट्रेट भी ऑर्डर देता है तो पुलिस पाबंद होती है करे। आज लाहौर हाई कोर्ट ने जनाब परवेज इलाही साहब के बारे में जब कहा कि हाँ, उनको आप बरामद करें, उनको लेके आए, आज जब नैब उनको लेके आया तो उस वक्त अदालत ने कहा कि आपने पहले भी गलत किया था। हमने कहा था जब मातहत यानी अदालत ने अगर कोई फैसला दिया तो हम उसको सेट असाइड करते हैं, आप इनको मत पकड़िएगा। और आज रूलिंग अदालत ने यह दी कि परवेज इलाही को आप हम रिहा कर रहे हैं फौरी तौर पे, और आप आज ही उनको रिहा करें।
اور اب ان کو کسی بھی مقدمے میں گرفتاری نہیں ڈالنی چاہیے. لیکن پھر بھی اسلام آباد پولیس ان کے جب وہ وہاں پر پہنچ جاتے ہیں اپنے ظہور الہی روڈ کے اوپر کنال کے اوپر واقع ہے, وہاں پر جب پہنچتے ہیں تو اسلام آباد پولیس پھر سے ان کو اریسٹ وارنٹ ڈالتی ہے, اریسٹ کرتی ہے اور اسلام آباد کی طرف ان کو لے کے آ جاتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو آپ کے چیف جسٹس آف پاکستان ہے اس وقت ملک کے, یا اس وقت جو آپ کی اس کے جو درمیانی جو مڈل عدالتیں آپ کی ہائی کورٹ کی عدالتیں ہیں, یعنی لاہور ہائی کورٹ کی جو عدالت ہے, اس کی بات بھی پولیس نے نہیں سنی. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ نیب اب بیچ میں رہا نہیں, ایف آئی اے بیچ میں رہا نہیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ کوئی تیسری طاقت ہے, یعنی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اب یہ ساری چیزیں کرا رہی ہے. یعنی 9 مئی کو ڈسٹنکٹ کرنا ہے. 9 مئی سے جس نے توبہ کی, جس نے پریس کانفرنس کر ڈالی, اب وہ شفاف ہو گیا. ٹھیک ہے, جتنے بھی گناہ ہو گئے وہ شفاف ہو گیا. آج کی جو ایک کڑی ہے, اون عباس بھپی جو ہیں, جو عمران خان کے جانثار ہیں, جو عمران خان کے بڑے بہادر سپاہی تھے, یعنی اس کے لیے لڑتے تھے, اس کے لیے بات کرتے تھے, اس کے لیے فرنٹ لائنر کے طور پہ سامنے آتے تھے, فرنٹ مین کے طور پہ. لیکن آج اون عباس بھپی بھی پارٹی کو خیر آباد کہہ گئے ہیں اور یہ کہا ہے کہ ہاں پارٹی سے بڑی غلطی ہوئی ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, میں سیاست کو خیر آباد کر رہا ہوں, سیاست کو کچھ دیر کے لیے چھوڑ رہا ہوں, اور وغیرہ وغیرہ. پی ٹی آئی بھی چھوڑ دی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ظلم کی جو چکی ہے اس میں یہ لوگ پس رہے ہیں, اور ظلم کی جو داستان ہے وہ لمبی ہو رہی ہے. دیکھیے ہماری جو عوام ہے ان کو یہ سوچنا ہے کہ ہم تو غریب لوگ ہیں, غریب عوام ہیں, اشرافیہ ایک طرف ہے. آپ یہ مت سوچئے کہ اشرافیہ الگ الگ ہے. اشرافیہ کا ایک ہی رخ ہے, چاہے وہ شاہد خاقان عباسی ہے, نواز شریف ہے, چاہے زرداری ہے, چاہے عمران خان ہے, چاہے اسٹیبلشمنٹ ہے, چاہے جوڈیشری ہے, چاہے میڈیا ہے, تمام کے تمام جتنے بھی اشرافیہ ہے یہ سکے کا ایک ہی رخ ہے. اس کو سکے کا الگ الگ رخ نہ سمجھیے. آپ یہ دیکھیے کہ جو اشرافیہ ہے انہوں نے آپ کو پارٹیز میں ڈیوائیڈ کیا ہوا. آج جب اس قدر مہنگائی ہے, آج کے دن بھی جو غریب عوام ہے, اگر نواز شریف کی طرف ٹلٹ ہے تو وہ کہہ رہی ہے عمران خان کی غلطی کی وجہ سے ہوا, اگر عمران خان کی طرف ٹلٹ ہے تو وہ کہہ رہی ہے نواز شریف کی وجہ سے یہ ہوا. لیکن آپ کو سمجھنا ہوگا کہ یہ تمام جو اشرافیہ ہے جو ہر جگہ پر بیٹھی ہوئی ہے, یہ آپ کو لڑا رہی ہے, آپ کو لڑا کر اپنا مفاد حاصل کر رہی ہے. اور یہ اصل میں ایک ہی پیج کے اوپر ہے, اور وہ پیج کیا ہے کہ غریب کو چکی میں پسنا ہے, غریب کے اوپر ظلم جو ہے وہ جاری رکھنا ہے. عوام کو اب باہر نکلنا ہی پڑے گا. کل کے دن میں جماعت اسلامی پاکستان نے جو ملک گیر ہڑتال اور پہیہ جام ہڑتال کی ہے, اس کے اندر مجھ سمیت ہم سب کو شریک ہونا ہوگا, کیونکہ یہ اب ہمارے مقدر کا, ہماری تقدیر کا مسئلہ ہے. چھوڑ دیجئے آپ پارٹیز کو, چاہے وہ جماعت اسلامی ہے, چاہے وہ پی ٹی آئی ہے, پیپلز پارٹی ہے, نون لیگ ہے, اس سے بالا تر ہو کر باہر آ کر اس احتجاج کا حصہ بنیے. اس کا حصہ بنیں گے تو آپ کل آپ کی تقدیر بدلے گی. آپ یہ دیکھیے اس قدر مہنگائی ہوئی, پیٹرول ڈیزل آپ دیکھ لیجئے, گیس دیکھ لیجئے, بجلی کے بل دیکھ لیجئے, آج ایل پی جی جو مہنگی ہونے جا رہی ہے, اور ابھی طوفان آنے والا ہے. لیکن اس طوفان کے اندر نواز شریف, زرداری, عمران خان یا اس کے کسی بندے نے آج تک کوئی بھی ایک بات کی ہے عوام کے لیے جا کر اس میں کسی بھی فورم پہ نہیں کی. اس کا مطلب ہے کہ یہ اشرافیہ ہے, ان کو فرق نہیں پڑتا. ان کو فرق پڑتا ہے تو جیل سے فرق پڑتا ہے, ان کو فرق پڑتا ہے تو اپنی سیٹ سے فرق پڑتا ہے, اپنی سپورٹ سے فرق پڑتا ہے, اپنی ووٹ سے فرق پڑتا ہے. یاد رکھیے آج اگر آپ نے فیصلہ نہیں کیا تو یہ جو اشرافیہ ہے ان کے پاس بہت سے آپ کو چلانے کے لیے ان کے پاس بہت سے چینلز ہیں, ان کے پاس بہت سے ٹولز ہیں. کل آپ کو یہ اچھا جو سبز باغ ہے وہ آپ کو دکھائیں گے میڈیا کے اوپر, اور آپ کو ایسا پورٹری کریں گے, آپ پھر ان کو ووٹ دیں گے, اور یہ پھر آپ کو لوٹیں گے, یہ پھر آپ کو ماریں گے, یہ پھر آپ پہ شب خون گرائیں گے, پھر آپ پہ ظلم کریں گے. اس لیے آپ نے باہر نکلنا ہے, ان لوگوں کو بتانا ہے کہ نہیں, مہنگائی نہیں ہونی چاہیے. آئی ایم ایف کے غلام جو ہیں یہ آپ کو انہوں نے آئی ایم کا غلام بنا دیا ہے, اور اشرافی سے جان چھڑانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ احتجاج کا حصہ بنیے, آپ آواز اٹھائیے. کوئی بھی ظلم آپ کی گلی محلے میں ہو رہا ہے اس کے خلاف آواز اٹھائیے, تاکہ کل آپ کی جو تقدیر ہے وہ بدل سکے. اگلے ولاگ میں ملتے ہیں. اللہ نگہبان.